अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़हीम बख्श है। तुसी वेख रहे हो यूट्यूब चैनल मेरे अपने नाम तो। उम्मीद है सारे भरा ठीक ठाक हो। सो जेड़े भाई यूट्यूब चैनल ते नवें और चैनल को सबसक्राइब कर लो, घंटी के बटन में लाजमी दबाओ ताकि हर एक आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँच सके। अज तक करते हैं व्लॉग स्टार्ट। मौसम की सूरत हाल अज जनाब इंज ना छोटी छोटी बारिश शुरू हो गई है। साढ़े कोल मुकम्मल बदल आ गए चौरस, छोटी छोटी बारिश शुरू हो गई। सवेरे बहुत गर्मी आई लेकिन हुण बारिश शुरू हो गई है। मौसम जड़ा ना वो थोड़ा ठंडा हो वैसे बेहतरीन बन रहा है। जिस टाइम बारिश आ गई ना तो मौसम सैट हो जाता है। इतने बहुत दिन हो गए बारिश कोई नहीं आई, 4-5 दिन हो गए मेरा ख्याल है। अगर जगह तो बिल्कुल मुकम्मल बारिश जड़ा ना इस वक्त काम है मुकम्मल, लेकिन जड़ी साइड मैं जा रहा हूँ अगे इस जगह ते बहुत ज़्यादा जिते गड्डी हूँ इस साइड ते मुड़ी है मेरे वाली साइड ते। इस साइड ते अगे बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश लगी है। इस जगह ते बारिश कम है। अग्गा तो भी तुहानू विखाना है, लेकिन अग्गा मेरा ख्याल लग रहा कि जिस तरह अग्गा की पोजीशन लग रही है ना कि अगे बारिश तेज़ है, पिछे बारिश कम है। यह मुकम्मल अगे बिल्कुल साफ नज़र आ रहा कि अगे ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है। और अगे सफ़र किया तो उसको ज़्यादा तेज़ बारिश अगे आई जी मैं जगह तो अंदर सी ना कि ज़्यादा तेज़ बारिश लग रही है। मुकम्मल उस जगह पर तेज़ इतनी बारिश आई क्या मुकम्मल जड़ा तो शर्ट मेरी गिली हो गई है, बिल्कुल और जिसम के नाल चिपक गई है मुकम्मल। बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है क्योंकि अगर मैं और सफ़र करें ना तो मेरे मोबाइल के अंदर भी पानी पै रहना ही, दूसरा मेरा पासपोर्ट भी सारा गिला हो रहना है। लेकिन जो तो कली चढ़ी हुई, लेकिन जितनी तेज़ बारिश है कली में इस पार कर रहना है इस प्लास्टिक में। बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी मुकम्मल पीछे के सारा इलाका जी पीछे फुल बारिश हो रही। मैं आंदा पाया हूँ जी जगह तो है अंदर परली साइड से मुड़ गई है ना नीली जी इस जगह तो मैं और अंदर जिस टाइम मैनू आया ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश आई। मैं चेक किया कि हूँ कोई दुकान के अंदर खलोता बन गई क्योंकि सफ़र अगर ना कर सकती जिस टाइम तक बारिश नहीं रुकती। तो यू टर्न लिया क्या एक दुकान खाली पई फिलहाल की घड़ी है बंद है। इस जगह लिया कि मोटरसाइकिल खिला दिता सामान सारा। बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश है क्योंकि जिस टाइम तक बारिश ना रुकी मैं वापस ना जा सकता। मोटरसाइकिल अगर गड्डी हूँ कोई बारिश जी हो साढ़े को स्लो हो गई है, ठंडी ठंडी आवाज़ चल गई है, बेहतरीन हो साफ़ हो गया फिलहाल की घड़ी मौसम। लेकिन इस टाइम तक हूँ बेहतरीन है। हूँ अपना सफ़र का आगाज़ करें क्योंकि बहुत देर इंतज़ार करना पाया बारिश की वजह तो। हूँ जाना पहले साढ़े को एक जैकेट जी पाई हुई हो ना तो बारिश नहीं पता लगता। मसलन जितनी बारिश होती रहे बंदा अंदर गिला नहीं होता, उसके कपड़े बच होंगे मुकम्मल बंदा सेफ रहा। लेकिन वो सवेरे जड़ा ना जिस टाइम मैं निकलिया उस टाइम गर्मी आई, धुप निकली हुआ है बहुत तेज़, यकदम बारिश आ गई। चल बारिश का पता नहीं लगता किस टाइम ही आ वैंदी है थे। जिस टाइम आँधी है तो बहुत ज़्यादा तेज़ आँधी, ये भी यकदम आई है। सवेरे सवेरे जिस टाइम मैं उस निकला उस टाइम गर्मी आई। तकरीबन मैं 15-20 मिनट और मैं तो सामान लिया जी तो सामान लेना आई तो उस जगह से बारिश तेज़ शुरू हो गई। तो बारिश भी कोई नहीं रुकती पई। जेड़े इलाके वनींदा ना जिस टाइम अपने रूम तो वींदा उस टाइम कोई बारिश नहीं होती। जिस टाइम उत्थे पहुँच वनींदा सामान लैन लगदे बारिश शुरू हो जाती। जनाब हूँ एक और नवी जगह पर आया इतने हूँ बारिश शुरू हो गई। पहले बारिश कोई नहीं होती जल्द तो निकल रहा था, हूँ बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई है। ये आवाज़ जी आँधी पई है ना ये सारी बारिश थी। मुकम्मल बदल आ गए 1 to 8 गड्डी आ गई है से वड्डी ऐल लैके ना इस अंदर सारा ऐल भी है। बाकी इस अंदर वो दूसरा पलांता भी है। ये बोतलें 5 किलो वाली बोतल है, तकरीबन 2 किलो वाली बोतल है तो 1 किलो वाली बोतल है। पैकेट भी हैं 1-1 किलो वाले।
گڈی والا سامان ہفتہ پہلے آرڈر دیتا لیکن انہاں دی شینا دی عید ہونے دی وجہ تو ساڈا سامان اج جپڑیا. سامان جڑا ساڈا مکمل آیا انہوں سامان اسی سارا مکمل ہے لا دیتا. اس دے وچ ساڈی 2 کلو والی بوتل آئی ہے, 1 کلو والی آئی ہے, 5 کلو والا لایا بوتل آئی ہیں. باقی نمک نیا آیا, یہ بھی بہترین نمک ہے. مثلا یہ بھی ایک نواں برانڈ آیا ہے, یہ بہت ہی بیسٹ ہے. باقی جڑا ساڈا ہور سامان آیا ہے وہ سامان ساڈا ہے ٹین آیا ہے. دودھ والے ٹین آئے مکمل. یہ جڑی جس کے اتنے ساجی لکھا ہے یہ نواں برانڈ ہے, نویں کمپنی اس کے سامان آیا. جناب پردیسی دی زندگی ایک پاس نپو دوے پاس دے دیو. اسی تے ATM مشین آ دیکھ لو. چلو جی کام ختم ہو گیا. ایک سائڈ دو نپے دوسری سائڈ دو پا دیتی. دے چاچا رسید. چلو جی ایکسیپٹ کار کرما لیے. ایکسیپٹ ہی کر لے. لو جی ہے پردیسی زندگی آدھی نے آئے اوکے کر دو. چلو جی ویسے میں نے استعمال کرنا نہیں آتا, بس ایک کال کر کے پوچھا کہ میں استعمال کرنا آتا. صحیح ہے نا, اس کا میں نہیں پتا. بڑے دن لائن سیکھتے. لو جی رسید آ گئی ساڑھے تک. یہ رسید انہوں دے دیتی. یہ بندے دی جناب یہی زندگی ہوندی کہ ایک سائڈ تو پیسہ نپیا دوسری سائڈ تے پا دیتا. بس ایک سائڈ تو انتظار کیتا جی مہینہ آ رہا, مہینہ پورا ہونا, سن پیسہ ملنا. پیسہ ملا ساڈے کول مثلا ساڈی جیب دے وچ چند منٹ بھی نہیں ٹھہریا. اتو گیا اتو بن کے بینک گیا, اتو جا کے بھائی ATM میں اگے ٹپا دیتا. بس چند منٹ کی پردیسی بندے دی چند منٹ کی خوشی ہوندی کہ یار میرے کو پیسہ آ رہا, میں تنخواہ مل رہی ہے. میں جڑا نا ہوں رکھنا پا دینا پاکستان. تو کتنے پاونے کوشش ہر ایک پردیسی دی ہوندی کہ میں زیادہ تو زیادہ پیسے پائیں کہ کوئی میرے گھر والے ٹینشن نہ بنے, کوئی کسی قسم کا گلہ شکوہ کسی کا نہ ہوئے. یہ ہر ایک پردیسی دی یہی کوشش ہوندی کہ میں زیادہ تو زیادہ پیسے پائیں. جناب یہ پردیسی دی زندگی ہوندی. ایک بندے کو نپے بس ATM ہی ہے. ہم تسی ATM ہی سمجھو, بس اسی ATM ہی چلتے ہیں. اتو نپے اگے دے دیتے. جیب دے وچ کتنے پیسے رکھے جی, زیادہ تو زیادہ 400 500. اصل جڑا لوڈ کراؤنا ہوندا یا موبائل دا پیکج ہو گیا یا کوئی کھان پین دا ہو گیا, رہائش دا ہو گیا, یا اگے پیچھے خرچے وغیرہ زیادہ تو زیادہ 500 یا گھٹ. یہ اپنی پوزیشن ویکھنی ہوندی کہ کتنا سان رکھنا چاہیے. یہ امید ہے ساڈا تمہیں ولاگ پسند آئے ہو. اگر ساڈا ولاگ تمہیں پسند آئے ساڈے چینل ضرور سبسکرائب کرو. تو اج دا ولاگ اتنے ہی کرتے ہیں ختم. ملسی انشاءاللہ ایک نویں ولاگ دے نال, کوئی اچھا جہا ولاگ لیا کے اسی یہ تم لوگوں نے پسند آسی. جتنے بھی نویں میرے سبسکرائبر ہیں سارے دل تو شکریہ ادا کریں. تب تک کے لیے اجازت, اللہ نے کے بعد.